Hazrat Suleiman was the king of all the world. The throne of Solomon and the throne of Balkis was some 2,200 kilometers. Hazrat Khizr alayhi salam. उसने आब हयात भी है मेटाफिज़िकल नॉलेज आसिफ अली बरखिया के पास भी था, जिसके घर में बच्चे नहीं होते तो फर्टिलिटी के लिए हिंदू दरवाज़ों पर ये निशान बनाते थे। ज़ुल्करनैन की जो फ़ौज थी तो काफ़ी बड़ी फ़ौज थी उसकी, और ही कुड हैव इजीली क्रश्ड याजूज माजूज। फरिश्ते जो है तो वो भी हाई डिमेंशन के हैं, और जिन भी, सो वी कैन नॉट एक्चुअली सी देम। एंड ये है कि हज़रत सुलेमान जो किंग सोलोमन है, उसकी एक बहुत मशहूर कहानी है, ही वॉज द किंग ऑफ ऑल द वर्ल्ड, और वो हाज़िरी लेता था तो हुदहुद नहीं था, एक परिंदा है, तो उसने पूछा कि हुदहुद किधर है, तो हुदहुद लेट आया। हज़रत सुलेमान ने उससे पूछा कि तुम क्यों लेट आए हो, तो उसने कहा कि मैं एक ऐसी जगह पर गया था जहाँ पर आप बादशाह हो लेकिन आपकी बादशाही वहाँ पर नहीं है। वो एक आतिश परस्त थे, दे आर रीचिंग टू द एनर्जीज एंड टू द सन। हज़रत सुलेमान ने कहा कि ये कौन सी जगह है जहाँ पर मेरा हुक्म नहीं चल सकता। उसने कहा कि अभी, तो हुपो ने कहा कि उसका नाम बल्कीस है और वो वहाँ की मालिका है, और उसके अंडर वो सारा सब कुछ उसकी ऑर्डर्स फॉलो होते हैं उधर। हज़रत सुलेमान ने कहा कि उसका तख्त अभी इसी वक्त मेरे सामने लाया जाए। तो एक जिन था जिसका नाम इफ़रीत कुरान में है, और जो ज़िक्र आया है इसके बारे में, तो उसमें यह है कि द डिस्टेंस बिटवीन द थ्रोन ऑफ सोलोमन एंड द थ्रोन ऑफ बल्कीस वाज सम 2,200 किलोमीटर्स। तो एक इफ़रीत ने कहा कि मैं ला सकता हूँ, लेकिन तब तक आपका जो ये मीटिंग है ये ख़त्म हो चुका होगा। अच्छा, मतलब मुझे थोड़ा सा टाइम लगेगा उस पर, हाँ। और आई कैन नॉट गारंटी द इंटीग्रिटी ऑफ द थ्रोन, क्योंकि रास्ते पर मैं वो लाऊंगा तो उसमें कुछ खराबी भी आ सकती है। दैट जिन वॉज एक्चुअली डीलिंग एंड द फोर्थ और थर्ड डिमेंशन। ही वॉज बाउंड टू द कन्वेंशनल लॉज ऑफ फिज़िक्स कि मैं लाऊंगा लेकिन इसमें फ्रैक्शन होगा, लाइट उसके साथ ट्रैवल करेगा, विंड होगा तो उसमें फ्रैक्शन आ सकता है, और बिकॉज आई विल ब्रिंग इट, इफ़रीत ने कहा कि मैं ख़ुद लेकर आऊँगा तो टाइम लग सकता है। फिर एक बंदा था जिसका नाम था आसिफ अली बरखिया, कहा कि मैं उसको विद द ब्लिंक ऑफ योर आई उसको मैं लेकर आ सकता हूँ। तो सोलोमान जो है तो यस, सोलोमान जो है तो ही वॉज द किंग, ही वॉज द प्रॉफिट ऑफ ऑल द वर्ल्ड। उसके साथ ये पावर नहीं था, और जो एक आम इंसान है आसिफ अली बरखिया, उसके साथ ये नॉलेज है, उसके साथ ये नॉलेज कहाँ से आ गई? एंड ही डिड इट। और आसिफ अली बरखिया ने उसको कहा कि मैं वो लेकर आऊँगा लेकिन आपको वो सिर्फ नज़र आएगा, आप उसके साथ इंटरेक्ट नहीं कर सकोगे, ठीक है। तो वो जब बिल्कीस का थ्रोन उसके सामने लाया गया, द रिफ्लेक्शन ऑफ द बिल्कीस थ्रोन, एंड किंग सोलोमन सॉ हर, देन ही न्यू दैट शी इज़ नॉट अ ह्यूमन, she belonged to some higher dimension and she was maybe a jinn or someone. अच्छा, Knowledge जो है metaphysical knowledge, it is not bound to just Muslims only or human beings only. it wraps the universe. Yes. और इल्म जो है metaphysical knowledge आसिफ अली बरखिया के पास भी था, and he was just a mere simple human being. और इसके अलावा Which leads us back to the saying कि if you're curious तो फिर अल्लाह जवाब देने वाला है। हाँ, सो हम दुआ करते हैं लेकिन नो वन आस्क्स फॉर दैट नॉलेज कि अल्लाह मुझे वो नॉलेज दो जो आपने आसिफ अली बरखिया को दिया, वो नॉलेज दो जो लुकमान को आपने दिया, वो नॉलेज दो द वाइस सेज, जिसको हिंदुज़म में भी लोग पूछते माना जाता हैं, और इस्लाम में भी उसका वो तो इस्लाम में तो पैगम्बर हैं, एंड हिज नेम इज़ ख्वाजा खिज़र, हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम, द इमोर्टल वन, जो कि जहाँ से गुज़रता है तो उसी जगह में ज़िंदगी पैदा होती है। एंड ही वॉज़ द वाइजेस्ट ऑफ मैन। हज़रत मूसा ने अल्लाह से पूछा कि मुझे इल्म दे दो, और उसने ये कहा कि मेरे पास इल्म है, तो अल्लाह ने कहा कि तुम्हारे पास इतना इल्म नहीं है जितना मैंने हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम को दिया है। तो उसने कहा कि अगर तुमने हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम की तरह इल्म हासिल करनी है तो यू शुड गो एंड मीट हिम।
Hazrat Khizr alayhi salam is immortal. He's immortal, yes. He is still Yes. in this world. And he's still in, he shows, he guides those who are lost. Who are lost. Yes. Did they mean it in a metaphorical way or like bhatakte ko? So it has something to do with when you, the actual reality of this concept is when you are lost spiritually, when when there is no one, when there is nothing that you can follow, or you are lost in your concepts and you are lost. Hazrat Khizr alayhi salam was the same person, the same farishta जिन्होंने कहा था कि I want to drink from the fountain. Yes. जो कि आपको immortal कर देता है. हाँ, वो पैगंबर, वो एक पैगंबर है और उसने आब हयात भी है. So he became immortal. उसकी ये जो कहानी है तो वो हिंदुइज़म के रिलीजन में भी है. वहाँ पर हिंदुइज़म में उसको जिंदा पीर कहते हैं, जिंदा पीर. और यानी जिंदा पीर. हाँ, आपने देखा होगा कि अक्सर पुराने जो कंस्ट्रक्शंस हैं इंडिया में, इवन रावलपिंडी में भी देखे आप, जहाँ पर पुरानी प्री पार्टीशन जो बिल्डिंग्स है, तो उसके जो दरवाजे हैं, दरवाजे के ऊपर यू विल सी 2 fishes. Yes. See the Pisces constellation. हाँ, जो बिल्कुल. Pisces जो ब्रज है ना, हाँ. ज़ोडिएक साइन है. हाँ, वो चाइनीज उसमें फिलॉसफी में भी है कि हाँ, of the Zen. हाँ, yes. Yes. So the two fishes are actually a sign of fertility. जब जिसके घर में बच्चे नहीं होते तो फर्टिलिटी के लिए हिंदू क्या करते थे कि वो अपने दरवाज़ों पर ये निशान बनाते थे फॉर गुड ओमन्स एंड फॉर फर्टिलिटी और फॉर लाइफ, कि लाइफ पैदा हो वहाँ पे. एंड दे स्टिल ऑफर फूड एंड इन द फॉर्म ऑफ फिश. कुएं के साइड पे वो रखते हैं. एंड देयर इज़ अनदर थिंग, जब हज़रत मूसा ने अल्लाह से पूछा कि मैंने मिलना है हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम से, कि मैं उससे, अगर आपने मुझसे ज़्यादा इल्म उसको दिया है तो आई शुड लर्न फ्रॉम हिम. अल्लाह ने कहा ठीक है, जाओ अपने साथ जो है तो एक मछली लेकर जाओ और उस मछली को देखो दरिया के किनारे, वहाँ पर रखो. एक डेड फिश है. अल्लाह ने उनको कहा कि डेड फिश को ले जाओ और दरिया के किनारे पर रखो. जहाँ पर ये फ़िश ज़िंदा हो गया एंड इट विल जंप इनटू वाटर, तो समझो कि वहाँ पर हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम है. ठीक है. सो वेन एवर यू सी द पर्शियन मिनिएचर आर्ट, और जितनी भी पेंटिंग्स हैं पर्शियन मिनिएचर के, देयर इज़ अ ब्यूटीफुल बुक कॉल्ड क़िसस अल-अंबिया, स्टोरीज ऑफ द प्रॉफिट्स. तो उसमें जो पर्शियन मिनिएचर, मुझे पर्शियन मिनिएचर आर्ट बहुत पसंद है, जो कि हमारी जो ट्रेडिशनल आर्ट है, जो ऑयल पेंटिंग और ये सारी चीज़ें हैं, ये तो बरोक और यूरोपियन आर्ट है. लेकिन जो हमारा अपना आर्ट है तो वो पर्शियन मिनिएचर आर्ट है. तो जब भी आप पर्शियन मिनिएचर आर्ट में पर्शियन जो पिक्चर्स बनाए गए हैं हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के, आप देखते हैं तो उसके साथ मछली होगा. सो फिश जो डिनोट करता है इन आवर symbols in science and traditional symbolic जो उसकी वो है, तो वो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम को डिनोट करता है. सो हज़रत मूसा निकल गए एंड ही वाज विद हिज सर्वेंट जो था उसका, तो उसका नाम यूशा था, वो भी उसके साथ था. एंड व्हेन दे केम टू अ प्लेस जहाँ पर वो मछली जो था तो वो ज़िंदा हो गया एंड it jumped into water. तो वो तो उधर रुक गए. और दिन हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम came to डॉक्टर मूसा. तो मूसा ने कहा कि मैंने अल्लाह से ये सवाल किया था और he has sent me to meet you to show me कि आपको जो पता है, जो नॉलेज आपके पास है, तो उस नॉलेज से मुझे इस्तिफ़ादा हो और मुझे गाइड करे उसके बारे में. मुझे भी आपकी तरह बनना है, नॉलेजेबल बनना है. तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि ठीक है, मैं एक सफ़र पे जा रहा हूँ और आप मेरे साथ आ जाएं, लेकिन रास्ते पर आपने जो भी मैं करूँ उस पर आपने तनकीद नहीं करना. अच्छा, ठीक है. मैं जो भी करूँगा आपने सवाल नहीं पूछना.
اس پہ تنقید نہیں کرنا. سو وہ دریا کے کنارے تھے تو وہاں پر ایک کشتی تھی, اور وہ کشتی جو تھی تو وہ بلانگ کرتی تھی ایک کچھ غریب لوگ تھے ان کی تھی. تو یہ دونوں اس میں بیٹھ گئے, اور جیسے ہی وہ اپنے دوسری منزل پر پہنچنے لگے تو حضرت خضر علیہ السلام نے کیا کیا, اسی کشتی میں اس نے سوراخ کر دیا. حضرت موسیٰ نے کہا کہ تم نے کیا کیا, ان لوگوں نے ہماری مدد کی, اینڈ یو آر ڈسٹرائنگ دیئر بوٹ. تو حضرت خضر علیہ السلام نے کہا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میں جو بھی کوشچن نہ کروں کرنا گا مجھے. ہاں اس پہ کوشچن نہیں کرو گے اور اس پر تنقید نہیں کرو گے. ہاں ہاں تو حضرت موسیٰ خاموش ہو گئے. پھر آگے چلے گئے تو ادھر ایک بچہ تھا, ٹھیک ہے, چھوٹا سا بچہ تھا, اب یہ بھی پیدا ہوا تھا. تو حضرت خضر علیہ السلام نے کیا کیا, اس بچے کو مار دیا. ٹھیک ہے. اچھا. تو اس پر تو حضرت موسیٰ علیہ السلام بہت غصہ ہو گئے کہ تم نے قتل کر دیا, انسان کو تم نے مار دیا, یہ کیوں؟ تو حضرت خضر علیہ السلام نے کہا کہ یہ آپ کی آخری وارننگ ہے, اگر اس کے بعد جو میں کچھ کروں اور آپ نے اس میں کچھ بولا تو بس وہ ہماری آخری جگہ ہوگی, اور میں آپ کو آنسرس بتا دوں گا لیکن بس آگے آپ نے میرے ساتھ نہیں چلنا, پھر اچھا ہماری جرنی اینڈ ہو جائے گی. اچھا. تو آگے چلے گئے تو ان دونوں پر رات آ گئی, اور ٹھہرنے کے لیے جگہ ان کو نہیں ملی. وہ دیکھ رہے تھے تو دیئر واز اے نیئر بائی ولیج جہاں پر وہ لوگ چلے گئے, دونوں چلے گئے, اور انہوں نے ہیلپ مانگی کہ ہمیں ادھر رات گزارنے کے لیے جگہ چاہیے. سو دا ولیجرز دے ریفیوزڈ کہ نہیں, ہم آپ کی مدد نہیں کر سکتے, یہاں سے نکلو. سو آن دا وے آؤٹ there was a wall, اس ویلیج کا ایک دیوار تھا جو کہ گرنے والا تھا. اچھا, گرنے کے قریب تھا. ہاں, گرنے کے قریب تھا. کچی دیوار تو حضرت خضر علیہ السلام چلے گئے اور انہی ویلیجرز کا جو دیوار تھا تو انہیں اس کی مرمت شروع کر دی اور اس کو ٹھیک کر دیا اس نے. تو حضرت موسیٰ پھر غصہ ہو گئے کہ ان لوگوں نے تو ہماری مدد نہیں کی, ہمیں چھوڑا نہیں, آپ اس کے لیے دیوار بنا رہے ہو. تو حضرت خضر علیہ السلام نے کہا کہ بس دیٹس انف, ابھی میں آپ کو سب کچھ بتاؤں گا لیکن ہماری جرنی یہاں پر ختم ہوتی ہے. اچھا. آپ اس نالج کو اللہ نے جو مجھے دی ہے وہ میں آپ کو نہیں دے سکتا. تو ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میں نے یہ کام کیوں کیا. کشتی میں نے سراغ اس لیے کیا کیونکہ آگے ایک بہت ظالم بادشاہ تھا اور وہ کشتیاں لوگوں سے چھین رہا تھا. میں نے سراغ اس لیے کیا کہ یہ لوگ آگے نہیں جا سکیں گے اور یہ کشتی جو ہے تو یہ مرمت کے لیے رک جائے گی اور اس بادشاہ کے نظر میں یہ کشتی نہیں آئیں گی. سو دا پور پیپل جس کو یہ بلانگ کرتی ہے the boat will stay with them. I have saved their boat. ٹھیک ہے. پھر آگے جا کے میں نے بچے کو اس لیے مارا کیونکہ اس کے جو ماں باپ ہے وہ بہت نیک لوگ ہیں اور خدا کو پتہ تھا, اللہ کو پتہ تھا کہ یہ بچہ جب جوان ہوگا تو یہ اس سے ظالم بادشاہ بنے گا, یہ کرمنل ہوگا, اور اللہ یہ نہیں چاہتا کہ ان کے ماں باپ جتنے نیک ہیں اس بچے کی وجہ سے وہ بدنام ہو اور اس کے لیے مسئلہ بنے. اللہ اس کے لیے ان دونوں کو ایک دوسرا بچہ دے دے گا جو کہ صالح ہوگا, نیک ہوگا. اس لیے میں نے مارا اس کو. پھر میں نے یہ دیوار کیوں کھڑی کی اور مرمت کی میں نے, حالانکہ ہمیں لوگوں نے دھکیلا باہر گاؤں سے نکال دیا. وہ اس لیے کہ یہ جو دیوار ہے یہ دو یتیم بچے ہیں, اس کے باپ نے جو ہے تو اس کے پیرنٹس نے یہاں پر خزانہ چھپایا ہے ان دونوں کے لیے کہ جب یہ بڑے ہوں گے تو ان کو یہ خزانہ ملے گا. ان کو کچھ کلو چھوڑا ہوگا انہوں نے نا, تو وہ یہ خزانہ ڈھونڈ کر نکال دیں گے اور they will use it for their lives. اور اگر یہ دیوار میں اس کی مرمت نہ کرتا تو صبح یہ گاؤں والے آتے جو کہ اچھے لوگ نہیں ہیں, مائزرز ہیں, یہ دیوار جب اس کی مرمت کریں گے تو شاید ان کو یہ خزانہ مل جائے. سو یہ یتیم ول بی لیفٹ وداؤٹ دا ٹریجر. علم جو میٹا فزیکل نالج ہے یہ حضرت خضر علیہ السلام کے پاس بھی تھا, یہ آصف علی برخی کے پاس بھی تھا, لقمان حکیم کے پاس بھی تھا.
جب ججمنٹ جو ہوتی ہے تو وہ ایسی نہیں ہوتی کہ آپ ایک سمپل ایک چیز کو جج کرو. یو شوڈ جج آل دا سراؤنڈنگس آف اٹ. یہ کام کیوں ہوا, کس کی وجہ سے ہوا. ابھی ایک بچے کو مارنا ہے, دس از اے جرم, ہاں لیکن بیکاز حضرت خضر علیہ السلام ہیز دا نالج, ہی ہیڈ دا نالج, تو وہ اسی نالج کے ریفرنس پہ وہ فیصلے کرتا تھا. سو نالج از ناٹ لمیٹڈ ٹو ہیومن بینگز اونلی. ایز آئی سیڈ کہ نالج از ناٹ لمیٹڈ ٹو مسلمز اونلی. صرف مسلمانوں کے لیے نالج نہیں آیا ہے. جو بھی مانگتا ہے اللہ سے, جو بھی پوچھتا ہے اللہ سے, تو وہ جواب دیتا ہے. ایسے فار ایگزامپل ایک جو پرانا ایک بادشاہ تھا ذوالقرنین, جو جس کا ذکر سورہ کہف میں آیا ہے. ہی واز ٹولڈ کہ آپ جو ہی واز ڈوئنگ ہز کانکویسٹ اینڈ کانکرنگ دا ورلڈ. تو ہی کیم اکراس سم کریچرس جس کا نام یاجوج ماجوج تھا. تو اس حضرت ذوالقرنین کی جو فوج تھی تو کافی بڑی فوج تھی اس کی, اور ہی کوڈ ہیو ایزیلی کرش یاجوج ماجوج, لیکن اس نے وہ نہیں کیا. بیک دین لائک ہی میڈ این ایلوائے, جو ایک سائنٹیفک ٹیکنیک ہے, آپ ایلوائے بناتے ہو ہاں ہاں فولاد کی ایلوائے, آئرن سے دانت. ہاں, تو وہ جو ایک چونٹی تھی اینٹ, اس نے اپنے دوسرے دوستوں جو باقی جو اور اس کی جو کالونی تھی, تو اس کو ادھر اس نے یہ پیغام پہنچائی کہ یہاں سے ابھی حضرت سلیمان علیہ السلام کی فوج گزرے گی تو آپ لوگ باہر نہ نکلیں, یو ول بی کرشڈ. تو اللہ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو بتایا کہ آپ جب جاتے ہو تو احتیاط سے جایا کریں, کہ وہ چونٹیاں جو ہیں تو اس کی کالونی کرش نہ ہو آپ کی وجہ سے. ان کو چونٹیوں کے ساتھ کمپیئر کر کے. ہاں, تو پھر ایک جگہ ایک ایسا واقعہ بھی تھا کہ جہاں پر سارے لوگ تھے اور ایک بہت بڑی میٹنگ تھی. حضرت سلیمان کی اکثر اس طرح کی بہت بڑی دربار اس کی لگتی تھی, اور پوری کائنات جتنے بھی مخلوقات ہیں تو وہ حاضر ہوتے تھے. تو اس میں ایک دعا کرنی ہوتی تھی اس میں. تو اللہ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو وہی بھیجی کہ ابھی آپ دعا آپ نہیں کرو گے, یہ دعا جو چونٹی ہے وہ کرے گی, بیکاز ہی ہیز دیٹ اسمالسٹ انفیسٹیبل کریچر ہیز دا نالج. تو حضرت سلیمان علیہ السلام انتظار کر رہے تھے کہ اب دعا تو کرنی ہے لیکن کس طرح کریں گے, اختتام کرنا ہے, اور they were all waiting for that small creature to arrive. So knowledge is not just limited to all of the beings, all the beings of, and all the particles are aware and they are alive in some kind of way. Some kind of way. مطلب energy exists yes. ہر چیز میں. Yes, there's another theory in physics جس کا نام ہے string theory.